ब्लूमबेस्ट न्यूज़ में आपका स्वागत है। आपका खैर मकदम है। मैं हूं शहाबुद्दीन याकूब। मिडिल ईस्ट के हवाले से आपने एक लफ्ज़ सुना होगा, इन दिनों बहुत ज़्यादा सुना होगा, पीस डील। कि यूएई का इसराइल के साथ पीस डील हो गया, बहरीन का इसराइल के साथ पीस डील हो गया। बीच में मैंने आपको एक और भी खबर दी थी अपने चैनल पर कि कतर की मदद से इसराइल का और हमास इन दोनों के दरमियान भी पीस डील होने जा रहा है 6 महीने के लिए। लेकिन इन दिनों में आप ये कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर किसी वर्ड का सबसे ज़्यादा मिस यूज़ हुआ अगर कोई वर्ड, तो वो है पीस। यानी पीस के हवाले से एक फ़ज़ा कायम करने की कोशिश की गई और ये एक तरह से इम्प्रेशन, एक तासुर देने की कोशिश की गई कि भाई अब मिडिल ईस्ट के अंदर पीस आ जाएगा। उसकी वजह यह है कि इसराइल ये चाहता है कि उसके जो भी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं या जिनके साथ भी उनका कन्फ्लिक्ट है, उनके साथ वो पीस डील करके इलाके को एक तरह से पीसफुल बनाना चाहता है। लेकिन अभी 14 अक्टूबर को ही एक जो नई खबर आई है जिससे ये पता चला है कि ये पीस डील जो इन मुल्कों के साथ हुआ है, इस पे ख़तरा मंडलाने लगा है। और बात ये हुई है कि शुरू में जो इनका एनेक्सेशन प्लान था, ये कहा जा रहा है कि अब इस वक्त जो इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू हैं, इनका जो ये डे फैक्टो एनेक्सेशन का जो प्लान था, अब इसको किसी तरह से अमली जामा पहनाने के लिए रास्ता ढूंढने लगे हैं। और उसकी पहली किस्त के तौर पे आप कह सकते हैं कि पहला जो इशारा मिला है वो ये है कि जो ऑक्युपाइड वेस्ट बैंक का जो इलाका है, वहाँ पे इन्होंने 1313 नई हाउसिंग यूनिट्स की इन्होंने मंजूरी दे दी है, जबकि 853 पहले से जो एडिशनल हाउसिंग यूनिट्स थी उसको इन्होंने पहले ही मंजूरी ये दे चुके हैं। उस पर पहले से ही काम चल रहा है। जबकि आपको ये पता है कि इस पे सिर्फ जो फ़लस्तीनियन हैं उनका ही एतराज़ नहीं है, बल्कि अमेरिका के अलावा बाकी दुनिया में जितने भी मुल्क हैं सभी ये कहते हैं कि इस इलाके में जो भी तामीरात हो रही हैं ये गैर कानूनी है। इसके अलावा इससे पहले भी हज़ारों उन्होंने इस तरह के हाउसिंग यूनिट्स उन्होंने बना रखे हैं इन इलाकों में, इसलिए कि ये वो इलाके हैं जहाँ पे ये हाउसिंग इन्होंने यूनिट्स जो ये बना रहे हैं, ये 1967 के वॉर में इसराइल ने इन पर कब्ज़ा कर लिया था और उस पर ये गैर कानूनी आप कह सकते हैं कि इलीगल सेटलमेंट्स ये बना रहे हैं। अब इससे जब ये नया उन्होंने 14 अक्टूबर को जब उनकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो हाउसिंग वगैरह को देखती है, जब उसने ये ऐलान किया है कि अब हम 1313 नई हाउसिंग यूनिट्स को हम मंजूरी हमने दे दी है और उस पर अब काम होने जा रहा है, तो इससे एक इशारा ये मिल रहा है कि इनका जो एनेक्सेशन का प्लान है इस पे ये अब आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके लिए लोग ये कह रहे हैं कि चूँकि इस वक्त जो इसराइली प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उनके ख़िलाफ़ मुल्क में बड़े मुजाहरे हो रहे हैं। उन पे ख़ुद अदालत के अंदर कई करप्शन के चार्जेस और उस पर मुकदमे चल रहे हैं। एक आध दो में तो अदालत ने माना भी है कि हाँ इन्होंने करप्शन किया है। अब वो हर तरफ से कोशिश कर ली, उन्होंने पीस डील कर लिया, उन्होंने सब कुछ कर लिया, लेकिन जो उनके ख़िलाफ़ मुजाहरे हैं वो नहीं थम रहे हैं। तो लोगों का गुमान ये है कि शायद इसराइल के अंदर वो जो तबका है जो ये चाहता है कि ये जो ऑक्युपाइड जो लैंड है, जो वेस्ट बैंक का जो वो हिस्सा है जहाँ पे तामीरात हो रही हैं, जहाँ पे नई बस्तियाँ बसाई जा रही हैं, इस तरह के नई बस्तियों के ऐलान से और इस तरह के तासुर देने से कि हाँ हम जो हमारा जो एनेक्सेशन का प्लान था हम उसको आहिस्ता आहिस्ता अमल में लाएंगे, शायद इसराइल के अंदर वो तबका जो हर हाल में चाहता है कि यहाँ पे कॉलोनीज़ बसाई जाएं, इन ज़मीनों पर ऐसी बस्तियाँ बसाई जाएं, वो शायद हो सकता है कि बेंजामिन इसराइली जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू उनको अपना सपोर्ट दे। तो उनका सपोर्ट लेने के लिए, उनकी एक तरह से हमदर्दी लेने के लिए आप एक ऐसा पीस डील जो खुद आपने किया था, आप उसको खुद खतरे में डाल रहे हैं। यही वजह है कि इस वक्त ये कहा जा रहा है कि इस वजह से बिल्कुल ये मुमकिन है कि इन मुल्कों पर जिन्होंने सब कुछ इग्नोर करके, अपने लोगों की ख्वाहिशात को इग्नोर करके, इंटरनेशनल जो मुस्लिम कम्युनिटी है या आप मुस्लिम उम्मा है, उनकी जो खदशात हैं, उनके जो एप्रीहेंशंस थे, उनको आपने नज़रअंदाज करके आप पीस डील करने गए इसराइल के साथ। और यूएई ने सबसे पहला और सबसे बड़ा जो उन्होंने रीज़न दिया था कि भाई हम एनेक्सेशन को रोकने के लिए हमने पीस डील की है, इस पीस डील की वजह से जो इसराइल का एनेक्सेशन प्लान था वो रोक दिया जाएगा, वो नहीं करेंगे। हालांकि उस वक्त भी आपको याद होगा कि बेंजामिन नेतन्याहू ने
ایک بیان جاری کر کے کہا تھا کہ بھئی ہم نے یہ کہا ہے کہ وقتی طور پہ روک دیں گے، ہمیشہ کے لیے روک دیں گے، ہم نے ایسا کوئی کمٹمنٹ نہیں کیا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ پیس ڈیل کو ہوئے کتنا دن ہوا، لیکن اب ان کا انہی زمینوں پر، ویسٹ بینک کے انہی علاقوں پر جو ان کے انلیگلی آکوپائی کر کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہاں پر اس طرح کے بستیاں بسانا جو ہے وہ پوری کمیونٹی، انٹرنیشنل کمیونٹی یہ مانتی ہے کہ یہ انلیگل سیٹلمنٹس ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اب وہ ایڈیشنل 1313 ہاؤسنگ یونٹس بنانے کا اعلان انہوں نے کیا ہے، جبکہ 853 پہلے وہ اعلان کر چکے ہیں۔ تو یہ ایک چھوٹی خبر آپ کے سامنے یہ رکھنی تھی کہ دنیا جو یہ کہتی ہے کہ اسرائیل جب بھی پیس ڈیل کی بات کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ وقتی طور پہ پیس اس لیے چاہ رہا ہے تاکہ وہ نیکسٹ ایگریشن کے لیے اپنے آپ کو زیادہ منظم کر سکے۔ تو یہ بالکل ایسے ہی لگ رہا ہے، یعنی کہ آپ دیکھیے کہ ایک طرف لوگوں کے ساتھ پیس ڈیل کی، حماس کے ساتھ بھی پیس ڈیل کر رہے ہیں، اور دوسری طرف آپ ایک پھر اس راستے پہ چل رہے ہیں کہ جس سے نہ صرف یہ ہوگا کہ اس خطے میں ایک نئی آگ لگے گی، جو فلسطینی لیڈرشپ ہے وہ مزاحمت کے لیے آگے بڑھے گی، جو فلسطینی عوام ہیں ان کی جو امنگیں و خواہشات ہیں ان کو ان پہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ جھاڑو پھیرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی آپ اگنور کر رہے ہیں کہ چاہے انٹرنیشنل کمیونٹی چلاتی پھر رہی ہے، کہتی پھر کہ بھائی یہ انلیگل سیٹلمنٹس ہیں، ان کو آپ ہٹاؤ۔ پہلے تو یہی بات ہونی چاہیے کہ آپ انہیں ہٹاؤ۔ آپ ایڈیشنل 1313 ہاؤسنگ یونٹس کی آپ نے منظوری دے دی، تو اس سے صاف یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ صرف دکھاوے کی پیس ڈیل ہے۔ اسرائیل کے جو اپنے منصوبے ہیں اس سے وہ کبھی بھی باز آنے والے نہیں ہیں، اور جو وہ آگے کرنا چاہتے ہیں وہ کرتے رہیں گے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جو بھی عرب کنٹریز ہیں، یہ سب کچھ جانتے ہوئے آج یہ اپنے مفادات کے غلام بن چکے ہیں۔ آپ کو یہ میں بتاؤں کہ چند دن پہلے مائک پومپیو نے خود واشنگٹن میں امریکہ کے اندر یہ بیان دیا ہے کہ بحرین کے ساتھ اور یو اے ای کے ساتھ جو پیس ڈیل ہم نے کیا ہے اس میں سعودی عرب کا بہت بڑا کردار ہے، انہوں نے ہماری بڑی مدد کی ہے۔ اور اس وقت سعودی عرب کے اندر بھی اس طرح کے بیانیہ شروع ہو گیا ہے کہ جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ ابھی بھی زمین ہموار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وہ اوپن میں آ کر کے وہ کہہ سکیں کہ ہاں اسرائیل کے ساتھ ہم نے بھی اپنے تعلقات استوار کر لیے۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرف تو 2 دن پہلے میں نے آپ کو یہ بھی بتائی تھی بات کہ جو سعودی عرب کے جو انٹیلیجنس ہیڈ تھے بندر بن سلطان، اور امریکہ کے اندر کئی سال تک سعودی عرب کے ایمبیسڈر بھی رہے تھے، انہوں نے بھی ابھی چند دن پہلے العربیہ کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے ساری ناکامی کا ذمہ دار جو ہے وہ جو پیلسطینین جو لیڈرشپ ہے ان پہ انہوں نے ڈال دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پیس ڈیل اسرائیل کے ساتھ تو ان کا کب کا ہو گیا ہوتا، لیکن یہی ناکام رہے، ہم نے بہت سارے مواقع ایسے ہم نے لے کے ان کو دیا لیکن یہ اسرائیل کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہ کر سکے۔ اور اس وقت انہوں نے کہا کہ ہم جو فلسطینی عوام ہیں ان کے ساتھ تو کھڑے ہیں، لیکن موجودہ جو لیڈرشپ ہے فلسطین کی، فلسطین کی، اب ان پہ ہمارا اعتماد نہیں ہے، اور اس کی وجہ انہوں نے یہ بتایا کہ ایران اور ترکی کی طرف ان کا جھکاؤ زیادہ ہے۔ تو بہرحال یہ الگ بات ہے، وہ آپ کو ضرور یہ آپ دیکھیں گے تو اس وقت آپ کو صاف دکھائی دے رہا ہوگا کہ سعودی عرب کس طریقے سے اپنے ذاتی فائدے کے لیے اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کس طرح سے اسرائیل کے ساتھ ہر قیمت پہ وہ رشتے بنا رہے ہیں، جبکہ اسرائیل انہیں پیس ڈیل کہہ کے، پیس کا جھانسا دے کر وہ سب کچھ وہی کرتا جا رہا ہے جس سے پہ پوری دنیا چنتت ہے، جس پہ انٹرنیشنل کمیونٹی بار بار یہ کہتی رہی ہے کہ آپ اس حد کو کراس نہ کریں۔ تو بہرحال آپ اس پہ کیا سوچتے ہیں، آپ اپنی رائے ضرور کمنٹس باکس میں دیجیے گا، اور ہمارے ویڈیوز کو آپ اپنے دوستوں میں اور اپنے گروپس میں بھی آپ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔